अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं सैयदा सिद्दीकी आज एक न्यू वीडियो के साथ आपके साथ हूँ। इसमें हम बात करेंगे तुम्हारी बार बार मांगी मनपसंद चीज नसीब में है या नहीं। अल्लाह ये 4 इशारे देता है। तो चलिए जानते हैं, शुरू करते हैं वीडियो को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब इंसान अपनी आरज़ू और अपनी खुशियों से जुड़कर अपने रब को बड़ी उम्मीद से पुकारता है और अपने दिल का हर दर्द, हर ख्वाहिश अल्लाह के सामने बड़े मान से बयान करता है, तो अक्सर उसका दिल बहुत कंफ्यूज हो जाता है, बहुत परेशान हो जाता है कि जिसका ख्याल और बार बार सता रहा है, क्या अल्लाह उसे अता करेगा या नहीं। तो याद रखो, जब अल्लाह तुम्हें तुम्हारी पसंदीदा चीज देना चाहता है तो ये 4 खास इशारे जरूर जाहिर करता है। बाज दफा चीजें कितनी भी नामुमकिन नजर आ रही हों, लेकिन एक बात जहन में रखो कि कुछ मौत से होते हैं उन खास लोगों के लिए जिनके जो खास अल्लाह के बहुत करीब होते हैं। अल्लाह उनसे कुन कहला ही लेते हैं। और पहला अम्ल अल्लाह पर तवक्कुल है। याद रखो, तवक्कुल वह रास्ता है जिसके जरिए हर मुमकिन चीज हासिल कर ली जाती है। अल्लाह पर तवक्कुल, अल्लाह पर यकीन, यकीन दरिया में रास्ता बना देता है, जो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को हजरत याकूब अलैहिस्सलाम से मिलवा देता है। यकीन जो शदीद तूफानों में कश्ती नूह को पार लगा देता है। जब तुम अल्लाह से मांगते हो, अल्लाह पर यकीन करते हो, तब अल्लाह नामुमकिन को भी मुमकिन कर दिखाता है। एक हदीस में आता है, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम अल्लाह से दुआ करो तो इस तरह करो कि अल्लाह, अगर तू चाहे तो मुझे अता कर, और अगर तू चाहे तो मुझ पे रहम कर। बल्कि अपनी तरफ से यकीन के साथ अल्लाह से दुआ करो, क्योंकि अल्लाह जो करता है वह बेहतरीन करता है। और अगर तुम ये सोच रहे हो कि जिस मनचाही चीज का ख्याल तुम्हें बार बार आ रहा है, क्या वह तुम्हारे नसीब में है या नहीं, अल्लाह ताला तुम्हें क्या देना चाहता है, तो पहले ये एक बात जरूर जान लो। हर सूरत हाल के 2 पहलू होते हैं, जो तुम्हें सच्चाई और अच्छाई के देखने की इजाजत देता है, और जो मुसीबत से तुम्हें बाहर निकाल सकता है। क्योंकि तुम्हारी जिंदगी इतनी सस्ती नहीं कि लोगों के तल्ख रवैयों और धोखों की वजह से हार दिया जाए। जिंदगी तो रब की अमानत है, तुमसे मोहब्बत करता है। मोहब्बत करने वाला कोई आम नहीं, बल्कि इस कायनात का मालिक है। और सबसे बड़ा सच तो यह है कि इंसान जो कोई भी हो, अगर वह कुछ करने का इरादा कर ले और अल्लाह से दुआ भी करे, तो वह कामयाब होकर ही रहता है। तुम्हारी दुआ की कबूलियत की एक खास अलामत यह भी है कि तुम्हारी दुआ तुम्हें बदलाव शुरू कर देती है। ये कबूलियत का एक इशारा है कि जब तुम कुछ करने का इरादा कर लो और किसी भी चीज का खौफ ना खाओ सिवाय अल्लाह के, और अपनी मंजिल को पाने में कभी हिम्मत ना हारो, चाहे रास्ते कितने भी मुश्किल हों। तुम अपना सफर जारी रखो और अल्लाह पर यकीन रखो। याद रखो, तुम्हारी किस्मत का लिखा चल कर आता है। अल्लाह अच्छे के साथ कभी बुरा नहीं करता। अल्लाह अच्छे के साथ कभी बुरा नहीं करता। हाँ, अच्छे के साथ इम्तिहान ज्यादा और सख्त होते हैं, ज्यादा और सख्त होते हैं। और जिनके इम्तिहान सख्त होते हैं उनके दर्जात भी बड़े बुलंद होते हैं।
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کن لوگوں کو معجزات کی راہ دکھاتا ہے، ان کے کیا اشارے ہیں؟ یاد رکھو، جس طرح دل کا خالق ایک کائنات سے گہرا تعلق ہے، نہ بالکل اسی طرح تہجد کا وقت خالق کائنات سے گہرا تعلق ہے۔ اس وقت رب اپنی رحمت کے ساتھ متوجہ ہو کر تمہیں خود سے قریب کر کے تمہاری فریاد کو بڑی غور سے سنتا ہے، کیونکہ تہجد ہے ہی عطا کا دروازہ۔ تو اگر تمہاری پسندیدہ چیز کی تڑپ تمہیں تہجد تک لے گئی ہے تو یہ اس بات کا اشارہ ہے کہ اللہ تمہاری مشکلوں سے ہی ان کا حل نکال ناممکن کو ممکن میں بدلنے والا ہے۔ تو یہ دوسرا اشارہ ہے اللہ کا کہ اگر آپ کی پسندیدہ چیز کی طلب آپ کو تہجد کی نماز تک لے جاتی ہے، اور تمہاری پسندیدہ چیز ملنے کا ایک خاص اشارہ یہ بھی ہے کہ جب تم اللہ کو کے آگے بے بس ہو کر آنسو بہاتے ہو تو وہ مہربان رب تمہارے بند لبوں کی اور گرتے ہوئے آنسو کی بولی پر قربان ہو جاتا ہے، اور پھر وہ اپنے کرم سے تمہارے لیے ایسے در کھولتا ہے جو تمہیں خوشیوں کے دروازے کھول دیتا ہے۔ اگر تمہیں لگتا ہے اللہ تمہاری بار بار مانگی چیز یا دعا قبول نہیں کرتا تو ایسا نہیں ہے، وہ بس طلب دیکھتا ہے کہ کون اس کے ایمان کی طلب رکھتا ہے اور پھر اس کی خاطر صبر کر لیتا ہے، اور بے پناہ غموں اور تکلیفوں کے بعد بھی اپنے رب سے مانگنا نہیں چھوڑتا، تو اللہ غیب سے اسے ایسی عطائیں نصیب کرتا ہے جو اس کے وہم اور گمان میں بھی نہیں ہوتی۔ بے شک جو وہ رحمان عطا کرتا ہے تو بڑی کمال کی کرتا ہے۔ جانتے ہیں وہ کیا چیز ہے جو تمہاری پسندیدہ چیز ملنے میں رکاوٹ کا سبب بنتی ہے؟ تو جان لو تمہاری سوچ حاصل ہستی ہے، کیونکہ جب تم ناممکن کے وسوسوں سے ہمت ہار کر مایوس ہونے لگتے ہو تو شیطان تمہاری سوچ پر غلبہ پا کر اس پر مہربان رب سے ناامید کرنے لگتا ہے تاکہ تم تاریکوں میں بھٹک جاؤ۔ اللہ قرآن میں فرماتا ہے، تم نے یہ کیسے سوچ لیا کہ تم کچھ مانگو میں تمہیں عطا نہ کروں؟ جانتے ہو جب تم مانگتے ہو تو ایک یقین کے ساتھ اللہ سے مانگو، وہ دیر سے صحیح پر تمہیں دے گا ضرور۔ اللہ سے نا امید نہ ہونا، جب تم صبر کے ساتھ اللہ سے کچھ مانگتے ہو تو وہ ایسے عطا کرتا ہے جس کا اپنے گمان بھی نہیں کیا ہوگا۔ مطمئن ہو جاؤ، وہ ان قریب وہ تمہاری من پسند چیز اور سجدوں میں مانگے ہوا ضرور قبول کرے گا۔ ایک بہترین وقت پر میرے دل سے دعا ہے، اللہ آپ سب کی جائز دعا قبول کرے، آمین ثم آمین۔ تو یہ تھی آپ کی من پسند چیز کے اشارے جو اللہ آپ کو دکھاتا ہے۔ تو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتانا، اور میرے چینل کو سبسکرائب، اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب تاکہ آپ کو میری نئی ویڈیو مل سکیں، اور صدقہ جاریہ سمجھ کے میری ویڈیو کو آگے شیئر ضرور کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔